औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम देखेंगे जंग सितंबर 1965 ईस्वी कैसे शुरू हुई। जंग के दौरान भारत की पुष्ट पर कौन कौन से ममालिक थे, रन ऑफ कुछ का तनाज़ा क्या था, जंग सितंबर शुरू होने की सबसे बड़ी वजह क्या थी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद आलियान। हमेशा की तरह एक नया आर्टिकल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। सितंबर 1965 ईस्वी की जंग में पाकिस्तान को कई आलमी ताकतों के साथ भी नबर आज़मा होना पड़ा। मंजरनामे पर सामने भारत था, लेकिन पुष्ट पर कई बड़ी ताकतें थपकी दे रही थीं। आलमी ब्यूरोक्रेसी का एक बड़ा हिस्सा अपनी रिपोर्टों में अमरीकी सदर समेत आला हुकाम को वर्गलाने में मसरूफ़ थे कि पाकिस्तान हर सूरत मसला कश्मीर का हल चाहता है और हल की तलाश में वो जंग करने को भी तैयार है। क्योंकि भारत कश्मीर पर कब्ज़ा छोड़ने पर आमादा नहीं था, लेकिन इस जंग से पहले कई मरतबा अमेरिका ने यह तस्लीम किया कि मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर हल तलब मामला है। 1965 के चीदा वाक़यात का जायज़ा लेने से हमें समझ में आ जाएगा कि जंग सितंबर में भारत तनहा नहीं था। कई आलमी ममालिक की ब्यूरोक्रेसी उसकी पुष्ट पर थी, जिसने भारत को बता दिया था कि पाकिस्तान क्या सोच रहा है और ये अमेरिका अपने हथियार भारत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देगा। इससे भारत को यह सोचने में ज़रा देर नहीं लगी कि पाकिस्तान शायद हथियारों की कमी की वजह से जंग लड़ ही ना सकेगा, लेकिन उसे ये मालूम ना था कि हमारी फ़ौज क्या में पाकिस्तान के बाद अस्करी सनद को इस कदर तरक्की देने में कामयाब हो गई है कि वो किसी भी मुल्क की मोहताजी के बगैर अपनी जंग खुद लड़ सकती है। पाक भारत सरहदी कशीदगी की इब्तदा और भारत कोशा मिलने के वाक़यात ने मार्च 1965 में ही जन्म लेना शुरू कर दिया था। 4 मार्च 1965 ईस्वी को अमरीकी रियासत न्यूयॉर्क के गवर्नर विलियम एवियोरल हैरीमैन साबक भारतीय वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री से मिले। नई दिल्ली में होने वाली इस मुलाकात में कई दीगर अमरीकी और इंडियन अफसरान भी शामिल थे। उन्होंने शास्त्री को अमरीकी ताउन का यकीन दिलाया। दौरान मुलाकात भारतीय अफसरों ने उनसे यह सवाल किए कि आया कि अमरीकी सदर इस कदर मसरूफ़ हैं कि उन्हें आलमी सियासी मंजरनामे में होने वाली तब्दीलियों का ज़रा भी इल्म नहीं है। जवाबन हैरीमैन ने वाज़िया किया कि बिलाशुबा मुआशी सूरत हाल में बेहतरी उनकी अव्वलीन तरजीह है, लेकिन वो आलमी सियासत से भी बेखबर नहीं है। और फिर हैरीमैन ने एक ऐसी बात कह दी जिसे समझने में शास्त्री को ज़रा भी देर नहीं लगी कि अगर भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया तो अमेरिका पाकिस्तान की मदद नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि अमेरिका को चीन की एटमी सलाहियतों के बारे में भारत से मालूमात शेयर करने पर खुशी है और वो आइंदा भी ऐसा करता रहेगा। भारत को आला तरीन सतह पर सिग्नल मिल चुका था कि चीन की वजह से एटमी अदम फैलाव के मुआहदे के हवाले से भारत को खुली छुट्टी मिल सकती है। उन्होंने ये कहकर बात ही ख़त्म कर दी कि शास्त्री बताएं इस हवाले से कि उन्होंने अमेरिका से और क्या मुखबिरी दरकार है। शास्त्री ने खुल कर खेलते हुए कहा, हमें अगरचा एटमी हमले के ख़तरे का सामना है, लेकिन भारत एटम बम नहीं बनाएगा, ताहम वो अपने बचाव की तदबीर पर गौर कर रहा है। जवाबन अमरीकी गवर्नर हैरीमैन ने चुका देने वाली बात कही। कहते थे अमेरिका भारत की एटमी सलामती के मामला पर बातचीत करने के लिए तैयार है। ये कहकर उन्होंने एटमी हमले की सूरत में तहफ़्फ़ुज़ पर शास्त्री को विल्सन से मुलाकात करने का मशवरा दिया, क्योंकि इस मामलात को वही देख रहे थे। इस मौके पर अमेरिका ने भारत को एक और अहम सिग्नल दिया। साबिक़ अमेरिकी गवर्नर हैरीमैन ने पाकिस्तान का दौरा करने से इनकार कर दिया। साबिक़ सदर अयूब अब बीजिंग जाने वाले थे, लिहाजा पाकिस्तान जाने का वक्त नहीं था। साथ ही शास्त्री को दौरा अमेरिका की दावत भी मिल गई थी। यह पाक अमेरिका ताल्लुकात में ख़राबी का एक अहम मोड़ था। बाद अज़ां भारत चीन के हवाले से अमेरिका को इस्तेदाद दिलाकर इसकी हमायत हासिल कर रहा था। इस काम में अमेरिकी इंतज़ामिया खुलकर भारत के साथ थी। इन रहनुमाओं ने एतराफ़ करने में ज़रा देर नहीं लगाई कि मसला कश्मीर पाक भारत कशीदगी का सबब बन सकती है, लेकिन दोनों ममालिक की क़यादत इन मसाइल से निपटने के लिए सलाहियत भी रखती है। साबिक़ सदर पाकिस्तान अयूब खान ये जान गए थे कि वो अमरीकी रहनुमाओं के भारत की जानब बढ़ते हुए झुकाव पर असरअंदाज नहीं हो सकते। चनाचे उन्होंने मुआशी
اور عسکری حوالوں سے ملک کو امریکہ یا کسی اور ملک کی محتاجی میں دینے کی بجائے اپنے پیروں پر کھڑا کرنے کی کوشش کی، جس میں وہ کامیاب رہے۔ اسی دوران ذوالفقار علی بھٹو کے ایک بیان پر امریکہ میں ہنگامہ برپا ہو گیا۔ انہوں نے کہا تھا، بھارت کی جانب امریکہ کے بڑھتے ہوئے جھکاؤ سے سیٹوں اور سینٹوں کے معاہدے بے معنی ہو گئے ہیں۔ پاکستان نے امریکی حمایت کے لیے شروع میں ان دونوں معاہدوں پر تکیہ کیا تھا۔ امریکہ نے بھی کہہ دیا تھا، یہ معاہدے بھارت کے خلاف نہیں ہیں۔ اس امریکی رویے سے بھارتی قیادت کی حوصلہ افزائی ہوئی۔ اپریل میں رن آف کچھ میں تصادم کی خبریں منظر عام پر آنا شروع ہو گئیں۔ امریکی انتظامیہ اپنی حکومت کو یہ باور کروانے کی کوشش کر رہی تھی کہ بھارت بے گناہ ہے اور پاکستان اپنی افواج اگلے مورچوں پر لے کے آیا ہے۔ حالانکہ پاکستانی فوج اپنی سابق پوزیشنوں پر ہی تعینات تھی۔ پھر اقوام عالم اس بات سے اچھی طرح واقف ہے کہ 1960 میں ہونے والی پاک بھارت سرحدی مذاکرات میں بھی سرحد کے کئی حصوں پر حتمی مذاکرات نہیں ہو سکے تھے، لہٰذا پاکستانی فوج نے اپنے علاقے میں چوکیاں قائم کیں اور بھارت نے انہیں اپنا علاقہ قرار دے دیا تھا۔ اب ہم دیکھیں گے رن آف کچھ کا تنازع کیا تھا۔ رن آف کچھ کے شمالی کونے پر کنجرکوٹ نامی قلعہ واقع ہے۔ یہ علاقہ سال میں کئی مہینے جون تا نومبر پانی میں ڈوبا رہتا ہے۔ اس کے بارے میں 1960 میں ہونے والے مذاکرات ناکام ہو گئے، چنانچہ یہاں تنازع جنوری 1965 میں ہی شروع ہو گیا تھا۔ پاکستانی دستے اپنے علاقے میں جب بھی گشت کرتے، بھارتی فوج مداخلت کرنے کی کوشش کرتی، جسے موقع پر ہی ناکام کر دیا جاتا۔ امریکی رہنماؤں کی جانب سے مسلسل حمایت کے بعد بھارتی فوج نے اپریل میں یہ محاذ گرم کر دیا اور باہر بیٹ کے ساحلی علاقے کو بھی اپنی سرحدوں میں شامل کرنے کی غرض سے فوجی دستے اگلے مورچے پر بھیج دیے۔ پاکستان نے سیز فائر کی کوششیں جاری رکھیں، جنہیں 15 اپریل کو بھارتی قیادت نے قبول کر لیا، لیکن یہ سیز فائر کبھی نہیں ہوا، کیونکہ بھارت توپ خانہ اور 6 سے 7 ہزار فوج بھی جنگ میں جھونک چکا تھا۔ پاکستانی فوج کی تعداد بھی کم و بیش اتنی ہی تھی۔ امریکہ اور تمام اہم یورپی ممالک اس پاک بھارت کشیدگی کو 1962 کی چین بھارت جنگ کے پس منظر میں ہی دیکھ رہے تھے، یعنی دلی طور پر بھارت کے ساتھ تھے۔ تاہم متعدد ایشیائی اور افریقی ممالک پاکستان کی تائید میں پیش تھے۔ 31 اگست کو جنگ کے سائے پھیلتے جا رہے تھے۔ مقبوضہ کشمیر میں تحریک آزادی کو دبانے میں ناکامی کے بعد بھارت نے بڑے عالمی ممالک سے حمایت مانگ لی تھی، جو کسی حد تک مل بھی چکی تھی۔ امریکی رہنماؤں نے بھی کہہ دیا تھا، جنگ کی صورت میں اقوام متحدہ کے لیے مداخلت کرنا مشکل ہوگا اور شاید برطانیہ کے لیے بھی۔ تاہم اقوام متحدہ کے رہنما یوتھا نٹ سے بھی عالمی رہنماؤں کی ملاقاتیں اور مشورے جاری تھے۔ 1 ستمبر کو بھارت بختر بند گاڑیاں اگلے مورچوں پر لے آیا تھا۔ مقبوضہ کشمیر میں جاری جدوجہد کی روک تھام کے لیے بھارت نے پاکستانی سرحدوں پر دباؤ میں اضافہ کر دیا۔ پاکستان کی جانب سے امریکی ساختہ پیٹرن ٹینکوں کے ممکنہ استعمال کے باعث بھارت نے ایک بار پھر امریکہ سے مدد مانگ لی، اور اس وقت کے بھارتی وزیر خارجہ سورن سنگھ نے کئی بیانات داغے اور خطوط بھی لکھے تھے۔ 2 ستمبر کو امریکی رہنما باؤز نے اپنی حکومت سے التجا کی کہ وہ شاستری کو یقین دلائے کہ جنگ کی صورت میں امریکہ کی طرف سے پاکستان کی تمام فوجی امداد بند کر دی جائے گی۔ اس فیصلے سے سب ہی آگاہ تھے۔ بھارت کو خدشہ تھا کہ کشمیری مجاہدین نے اگر جموں سری نگر روڈ پر قبضہ کر لیا تو کشمیر پر غاصبانہ قبضہ برقرار رکھنا مشکل ہو جائے گا۔ کئی اطراف سے آشروہ پا کر 6 ستمبر کو بھارت نے پاکستان پر 3 محاذوں پر حملہ کر دیا تھا۔ جسٹر، لاہور مغل پورہ سیکٹر، بیریاں لنک کینال کے بارڈر کھول دیے گئے تھے۔ ہمیشہ کی طرح چوکس پاک فوج نے تینوں محاذوں پر نہ صرف پیش قدمی روک دی بلکہ متعدد بھارتی سرحدی علاقوں پر بھی قبضہ کر لیا۔ بھارت نے کھاریاں تک قبضہ کرنے کے لیے 75 بٹالینز جنگ میں جھونک دی تھیں، لیکن اسے پھر بھی ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ 3 جنگوں کا پیش خیمہ بننے والا مسئلہ کشمیر آج بھی اقوام متحدہ کی توجہ کا طلبگار ہے۔ اس مقبوضہ علاقے میں انسانی سرگرمیوں کے حقوقی پامالی انتہا تک پہنچ چکی ہے۔ امریکہ کی فائلوں میں آج بھی یہ لکھا گیا ہے، مسئلہ کشمیر کے حل ہونے تک
خطے میں دیر پا امن کا قیام مشکل ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا آرٹیکل جو کہ جنگ ستمبر 1965 پر دیا گیا تھا۔ مزید آرٹیکل دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دیکھتے رہیں ڈیلی آرٹیکلز۔